बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी अजीज बहनों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह पाक की लाजवाल रहमतों और बरकतों के साए में खुश, महफूज और दिल की गहराइयों से सुकून महसूस कर रहे होंगे। रमजान का पाक महीना चल रहा है, वह मुकद्दस महीना जिसमें अर्श वाले की रहमतें बरसती हैं, दुआएं कबूल होती हैं और टूटे हुए दिलों को राहत मिलती है। यह सब्र, तवक्कुल और गैबी मदद का महीना है। आज हम इसी पाक महीने की रोशनी में अपने दिलों की गहराइयों से गुफ्तगू करेंगे और अपनी परेशानियां अल्लाह ताला के सामने रखेंगे। पहली निशानी, रिज्क में तंगी। रमजान आता है तो अक्सर खर्चे बढ़ जाते हैं और आमदनी कम महसूस होने लगती है। घर की ज़रूरतें, बच्चों की जिम्मेदारियां और रोज़मर्रा की फिक्रें दिल पर बोझ बन जाती हैं। ऐसे वक्त में बंदा अंदर ही अंदर कहता है, या अल्लाह, मैं इबादत भी पूरी करूं और घर की जिम्मेदारियां भी निभाऊं तो कैसे? मगर याद रखिए, यह मायूसी का वक्त नहीं बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से तवक्कुल और सब्र की आजमाइश है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह पर सच्चा तवक्कुल करो तो वह तुम्हें वैसे ही रिज्क देगा जैसे वह परिंदों को देता है। वे सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे पेट लौटते हैं। सोचिए, परिंदे न खेत बोते हैं न जखीरा जमा करते हैं, मगर उनका रब उन्हें भूखा नहीं सुलाता। अल्लाह ताला फरमाता है, जो अल्लाह पर भरोसा करता है वह उसके लिए काफ़ी है। जब रिज्क में तंगी आए तो समझ लीजिए कि अल्लाह आपको अपने करीब बुला रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, बंदे का रिज्क उसे उसी तरह तलाश करता है जैसे उसकी मौत उसे तलाश करती है। यानी जो आपके हिस्से में लिखा गया है वह आपसे छिन नहीं सकता। इसलिए घबराहट छोड़ दीजिए, सिकवा छोड़ दीजिए, वजू कीजिए, 2 रकत नफल अदा कीजिए और दिल से अर्ज कीजिए, या अल्लाह, मुझे अपने सिवा किसी का मोहताज ना बना। इंशाअल्लाह वही रब जो रेगिस्तान में हाजरा अलैहिस्सलाम के लिए जमजम का चश्मा जारी कर सकता है, वह आपकी ज़िंदगी में भी बरकत और आसानी के दरवाजे खोल सकता है। बस सब्र कायम रहे और तवक्कुल मजबूत रहे। बार बार बंदा यही सोचता है कि क्या मैं अपने रोज़मर्रा के कामों के साथ इबादत को भी पूरा कर पाऊंगा? क्या जिम्मेदारियों का बोझ मुझे अल्लाह की बंदगी से दूर तो नहीं कर देगा? लेकिन मेरे अजीज भाइयों और बहनों, यह समझ लेना बेहद ज़रूरी है कि रिज्क की कमी या तंगी अल्लाह की नाराज़गी की निशानी नहीं होती, बल्कि कई बार वही उसकी खास रहमत का आगाज होती है। यह एक गैबी इशारा होता है कि बंदा अपने दिल, अपने यकीन और अपने ईमान के साथ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की तरफ रुख करे। अगर इस वक्त आपके पास रिज्क की कमी है, हालात तंग हैं, ज़रूरतें ज़्यादा हैं और वसाइल कम नज़र आ रही हैं, तो इसे बदगुमानी की नज़र से मत देखिए। यह समझिए कि शायद अल्लाह की गैबी मदद आपके करीब है। अल्लाह ताला देखना चाहता है कि बंदा अपनी मुश्किल घड़ियों में मखलूक के सामने हाथ फैलाता है या सिर्फ अपने रब के सामने झुकता है। जब बंदा टूटे हुए दिल से कहता है, या अल्लाह, तेरे सिवा मेरा कोई नहीं, तू ही मेरा सहारा है, तभी रहमत का दर खुलता है और वहाँ से ऐसे जरिए पैदा होते हैं जिनका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसके लिए काफ़ी है। यही आयत बंदे के लिए उम्मीद का चिराग है। जब अल्लाह काफ़ी हो जाए तो फिर किस बात की कमी रह जाती है? इसलिए घबराहट, बेचैनी और मायूसी को अपने दिल में जगह मत दीजिए। वजू कीजिए, रात की तन्हाई में तहज्जुद के लिए खड़े हो जाइए, 2 रकत नफल अदा कीजिए और हर सजदे में दिल की गहराइयों से दुआ कीजिए। जब बंदा खामोशी और सच्चाई के साथ अपने रब से बात करता है तो आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान के खजानों का मालिक है और वह अपने बंदों को वहीं से देता है जहाँ से उन्हें गुमान भी नहीं होता। याद रखिए, रिज्क की तंगी दरअसल तवक्कुल की बुनियाद मजबूत करने का जरिया है। यह आजमाइश बंदे को सब्र सिखाती है, शुक्र की अहमियत समझाती है और दिल को अल्लाह के और करीब कर देती है। जिसने सच्चे दिल से अल्लाह पर भरोसा किया
उसकी हर मुश्किल आसान हो जाती है और अल्लाह ताला इसके लिए आसानी के दरवाजे खोल देता है। इंशाअल्लाह एक तंगी भी रहमत में बदल जाएगी। बार बार अल्लाह ताला बंदे के दिल को इस कदर नरम फरमा देता है कि वह हर हाल में सिर्फ अपने रब ही की तरफ रुख करे। जब हालात इंसान को चारों तरफ से घेर लेते हैं तो उसी वक्त दिल की शक्ति टूटती है और बंदा सजदे में गिरकर कहता है, या अल्लाह तेरे सिवा मेरा कोई नहीं। यही वह लम्हा होता है जब तवक्कुल हकीकत बनता है और ईमान में मिठास पैदा होती है। जब बंदा सच्चाई और यकीन के साथ अल्लाह पर भरोसा करता है तो उसका दिल तवक्कुल से मालामाल हो जाता है। फिर वह हालात को नहीं बल्कि अपने रब की कुदरत को देखता है। उसी वक्त रिज़्क़ के नए दरवाजे खुलने लगते हैं, कभी ऐसे जरिए से जिनका इंसान ने ख्वाब भी नहीं देखा होता। अल्लाह की रहमत बहुत वसी है, उसकी रहमत की कोई हद नहीं। वह अपने बंदों के लिए ऐसा बेहतरीन मंसूबा बनाता है जो बंदे की सोच, उसकी उम्मीद और उसके अंदाजे से कहीं बेहतर होता है। इसलिए अगर आज आप आजमाइश में हैं तो घबराइए मत, सब्र को अपना जेवर बना लीजिए, दुआ को अपना सहारा बना लीजिए और दिल से अल्लाह पर भरोसा रखिए। यकीन रखिए कि अल्लाह ताला हर कमी को पूरा फरमाने वाला है। वह तंगी के साथ आसानी भी उतारता है और मुश्किल के साथ राहत भी भेजता है। इंशाअल्लाह जो आज कमी लग रही है वही कल बरकत बनकर आपके सामने आएगी और आपका दिल गवाही देगा कि मेरे रब का फैसला ही सबसे बेहतर था। दूसरी परेशानी सेहत की गिरावट। रमजान का पाक महीना आता है तो हर मोमिन के दिल में यह आरज़ू जागती है कि वह इबादत को पूरे जोश, खैरियत और ईमान के साथ अदा करे। वह चाहता है कि तरावी की नमाज में खड़ा रहे, रातों को जिक्र और तिलावत में गुजारे, तहज्जुद में आंसू बहाए और अपने रब से करीब हो जाए। लेकिन कई बार जिस्म उस ख्वाहिश का साथ नहीं देता। कमर दर्द, थकान, पुरानी बीमारियां, अचानक कमजोरी या दवाइयों का असर इबादत की रफ्तार को धीमा कर देता है। ऐसे वक्त में शैतान दिल में वसवसा डालता है कि तुम पीछे रह गए, तुम पूरी इबादत नहीं कर पा रहे, तुम महरूम हो गए। मगर मेरे अजीज भाइयों और बहनों, यह शैतानी धोखा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मोमिन को कोई तकलीफ, बीमारी या दुख पहुंचता है, यहाँ तक कि कांटा भी चुभता है, तो अल्लाह उसके गुनाह माफ फरमा देता है। एक और रिवायत में आया है कि जब मोमिन बीमार होता है तो उसके गुनाह ऐसे झड़ते हैं जैसे दरख्त से सूखे पत्ते झड़ते हैं। यानी बीमारी सिर्फ कमजोरी नहीं बल्कि रहमत और मगफिरत का जरिया भी है। अगर आप कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ रहे हैं या लेटकर इशारों से अदा कर रहे हैं तो यह कमी नहीं है। अल्लाह ताला आपकी शकल और ताकत को नहीं बल्कि आपकी नीयत और दिल की सच्चाई को देखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल का दारो मदार नीयतों पर है। अगर दिल में सच्ची ख्वाहिश है कि मैं खड़े होकर इबादत करूं मगर जिस्म साथ नहीं दे रहा तो अल्लाह आपकी उस नीयत का पूरा सवाब अता फरमाते हैं। कई बार मोमिन अपने आप को कसौटी पर रखकर मायूस हो जाता है। उसे लगता है कि मेरी इबादत अधूरी है, मेरा रमजान वैसा नहीं जैसा होना चाहिए था। मगर याद रखिए, अल्लाह ताला के यहाँ गिनती रकतों की नहीं बल्कि दिल की हाजिरी की होती है। बीमारी के बावजूद अगर बंदा या अल्लाह कहता है तो वह आवाज़ अर्श तक पहुँचती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जब अल्लाह साथ हो तो फिर कमी किस बात की। यह वक्त सिकवे का नहीं, सब्र और उम्मीद का है। वजू कीजिए, थोड़ी देर तस्बीह कीजिए, दिल से दुआ कीजिए। अगर लंबे कयाम की ताकत नहीं तो छोटी सूरत पढ़ लीजिए। अगर ज़्यादा जिक्र नहीं कर पा रहे तो सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह ही कह लीजिए। यकीन रखिए, अल्लाह आपकी बीमारी को मगफिरत का जरिया बनाते हैं। आपकी कमजोरी के बाद आपको नई ताकत अता करते हैं। कई बंदों के लिए बीमारी ही रूहानी तरक्की का दरवाजा बनती है, क्योंकि उसी में दिल टूटकर सच्चे तौर पर अल्लाह की तरफ लौटता है। इसलिए कमजोरी में भी उम्मीद रखिए, तकलीफ में भी शुक्र अदा कीजिए और हर हाल में अपने रब से जुड़कर रहिए। इंशाअल्लाह हर तकलीफ के बाद राहत है, हर कमजोरी के बाद ताकत है और हर सच्ची नीयत अल्लाह के यहाँ कबूल है। तीसरी परेशानी, अपनों का रवैया बदलना, तन्हाई। रमजान के पाक महीने में कभी कभी मोमिन यह महसूस करता है कि
کہ جن لوگوں سے اسے سہارا اور محبت کی امید تھی وہی اس سے دور ہوتے جا رہے ہیں، گھر والے اس کی قدر نہیں کر رہے، دوست اس کا حال نہیں پوچھ رہے یا اس کے جذبات کو سمجھا نہیں جا رہا۔ ایسے وقت میں دل بے حد اداس ہو جاتا ہے، انسان بھیڑ میں رہ کر بھی تنہا محسوس کرتا ہے۔ مگر میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک گہرا اشارہ ہوتا ہے۔ جب دنیا کے دروازے بند ہونے لگتے ہیں تبھی بندے کو اصلی دروازہ دکھائی دیتا ہے اور وہ ہے اس کے رب کا در۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، کیا اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں ہے؟ سورہ الزمر۔ جب خود مالک یہ اعلان کر رہا ہے کہ میں اپنے بندوں کے لیے کافی ہوں، تو پھر بندے کو مخلوق سے امیدیں باندھ کر کیوں ٹوٹنا چاہیے؟ اگر آج آپ کے اپنے آپ کو سمجھ نہیں پا رہے، آپ کی قدر نہیں کر رہے، تو یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ آپ کو اپنی طرف کھینچ رہے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل صرف اسی کے لیے دھڑکے، اسی سے جڑے اور اسی پر بھروسہ کرے۔ تنہائی کوئی سزا نہیں، بلکہ کئی بار یہ روحانی ترقی کا دروازہ ہوتی ہے۔ تنہائی میں اٹھے ہوئے ہاتھ، بھیگی ہوئی پلکوں کے ساتھ کی گئی دعا اور سسکیوں میں لیا گیا یا اللہ، یہ سب اللہ کے نزدیک بے حد قیمتی ہوتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 لوگوں کو قیامت کے دن اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ ان میں سے ایک وہی ہے جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئیں۔ یہ بتاتا ہے کہ تنہائی میں کیا گیا ذکر اور دعا کتنی اونچی مقام رکھتی ہے۔ جب بندہ دنیا سے مایوس ہو کر اپنے رب کی طرف پوری توجہ سے مڑتا ہے تو اللہ اس کی تنہائی کو سکون میں بدل دیتے ہیں۔ کبھی دل میں ایسی ٹھنڈک اتار دیتے ہیں جو کسی انسان کی موجودگی سے بھی نہیں ملتی۔ کبھی فرشتوں کے ذریعے ہمت اور سہارا بھیجتے ہیں، کبھی اچانک ایسے راستے کھول دیتے ہیں کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ آج تنہا ہیں تو خود کو بدنصیب مت سمجھیے۔ یہ تنہائی دراصل اللہ کی صحبت کا پیغام ہو سکتی ہے۔ اپنے دل کی ہر بات، ہر شکوہ، ہر درد صرف اللہ کے سامنے رکھ دیجئے، رو رو کر دعا کیجئے، اپنے جذبات اس کے حوالے کر دیجئے۔ یقین رکھیے کہ وہ آپ کے دل کو سکون، راحت اور نئی حکمت عطا کرے گا۔ تنہائی میں بہایا گیا ہر اشک، کہی گئی ہر دعا اور کی گئی ہر فریاد اللہ کے نزدیک محفوظ رہتی ہے، اور انشاءاللہ وہی تنہائی آپ کی طاقت بن جائے گی۔ چوتھی پریشانی، دعا کا دیر سے قبول ہونا۔ رمضان کے اس مقدس مہینے میں بہت سے مومن برسوں سے ایک ہی دعا مانگتے چلے آ رہے ہوتے ہیں، راتوں کی تنہائی میں آنسو بہاتے ہیں، سجدوں میں گر کر فریاد کرتے ہیں، اپنی ضرورتیں اور ٹوٹے ہوئے جذبات اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھتے ہیں، مگر ظاہری طور پر کوئی بدلاؤ نظر نہیں آتا۔ ایسے وقت میں دل گھبرا سکتا ہے، مایوسی دستک دے سکتی ہے، لیکن یہی وہ موڑ ہے جہاں ایمان کی اصلی آزمائش شروع ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ دعا کرتا ہے تو 3 میں سے ایک بات ضرور ہوتی ہے، یا تو اسے وہی چیز دے دی جاتی ہے، یا اس کے بدلے کوئی مصیبت ٹال دی جاتی ہے، یا اس کی دعا آخرت کے لیے جمع کر لی جاتی ہے، یعنی کوئی بھی دعا ضائع نہیں جاتی۔ اللہ تعالیٰ ہر اشک اور ہر پکار کو سنتا ہے۔ اگر دعا ترنت قبول نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اسے رد کر دیا گیا ہے، بلکہ وہ آپ کے لیے کسی بہتر وقت، بہتر انداز اور بہتر نتیجے کے ساتھ تیار کی جا رہی ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ بندے کو صبر کی اونچائی پر لے جانا چاہتے ہیں تاکہ جب دعا کا پھل ملے تو وہ صرف ایک نعمت نہیں بلکہ ایمان کی مٹھاس بھی بن جائے۔ اس حالت میں 4 نشانیاں ہوتی ہیں جو بتاتی ہیں کہ آپ کی دعا اللہ کی نگاہ میں قیمتی ہے۔ پہلی نشانی یہ کہ آپ مایوس نہیں ہوتے بلکہ اور زیادہ صبر اور ادب کے ساتھ دعا کرتے رہتے ہیں۔ دوسری یہ کہ بہت سی مصیبتیں جو آ سکتی تھیں چپ چاپ ٹل جاتی ہیں۔ تیسری یہ کہ انتظار کے دوران آپ کا دل اور زیادہ اللہ کی طرف جھکنے لگتا ہے، روحانی نرمی پیدا ہوتی ہے۔ اور چوتھی یہ کہ آخرت کے لیے آپ کے نام کا خزانہ بھرتا جا رہا ہوتا ہے۔
جس کا ثواب اس دن ملے گا جب انسان ایک نیکی کا بھی محتاج ہوگا۔ اس لیے گھبرائیے مت، وضو کیجیے، نماز میں کھڑے ہوئیے، نفل ادا کیجیے اور ہر سجدے میں دل کھول کر دعا کیجیے۔ یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت آپ کی سمجھ سے کہیں زیادہ گہری ہے اور آپ کی دعا بہترین وقت پر بہترین صورت میں عطا کی جائے گی۔ پانچویں پریشانی، عجیب بے چینی اور رونے کا من۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ظاہری طور پر سب کچھ ٹھیک ہے، گھر میں سکون ہے، روزے پورے ہو رہے ہیں، نمازیں ادا ہو رہی ہیں، مگر دل بھاری ہے۔ اچانک آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں، بنا وجہ اداسی چھا جاتی ہے۔ لوگ اسے صرف کمزوری سمجھتے ہیں، مگر کئی بار یہ روح کی پکار ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ جب دل بے چین ہو تو سمجھ لیجئے کہ اسے اپنے اصلی مالک کی یاد کی ضرورت ہے۔ اگر آپ تنہائی میں بیٹھ کر روتے ہوئے کہتے ہیں، یا اللہ میں گنہگار ہوں، مجھے معاف کر دے، تو یہ آنسو بے حد قیمتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو قطرے اللہ کو بہت پیارے ہیں، ایک شہید کے خون کا قطرہ اور دوسرا وہ آنسو جو اللہ کے ڈر اور محبت میں نکلے۔ یہ بے چینی اس بات کی نشانی ہو سکتی ہے کہ آپ کی روح دنیا کی رنگینیوں سے بھر چکی ہے اور اب اپنے رب کی قربت چاہتی ہے۔ جب دل کو دنیا میں مزہ نہ آئے تو سمجھیے کہ اللہ آپ کو اپنے ذکر کی طرف بلا رہا ہے۔ اگر بندہ اس پکار کو پہچان لے اور اپنے دل کو اللہ کے حوالے کر دے تو وہی بے چینی سکون میں بدل جاتی ہے۔ اس لیے تنہائی سے مت بھاگیے، رو رو کر دعا کیجیے، اپنے اشک اور اپنی بے چینی اللہ کے حوالے کر دیجئے۔ انشاءاللہ یہی آنسو آپ کی مغفرت، یہی تنہائی آپ کا سکون اور یہی بے چینی آپ کی روحانی ترقی کا ذریعہ بن جائے گی۔ پانچوں پریشانیوں کے بعد جب یہ پانچوں پریشانیاں، رزق کی تنگی، بیماری، اپنوں کی بے رخی، دعا میں دیر اور دل کی بے چینی ایک ساتھ کسی مومن کی زندگی میں جمع ہو جائے تو اسے بدنصیبی مت سمجھیے۔ یہی وہی گھڑی ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد سب سے قریب ہوتی ہے۔ یہی وہ موڑ ہے جہاں صبر اپنا رنگ دکھاتا ہے اور توکل اپنا پھل دیتا ہے۔ جب بندہ ہر طرف سے ٹوٹ کر بھی اپنے رب کا دامن نہیں چھوڑتا تو اللہ تعالیٰ اس کی حالت کو رحمت میں بدل دیتا ہے۔ یاد رکھیے، صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے بھی ایسے ہی مشکل دور دیکھے۔ بھوک، تکلیف، تنہائی اور جنگ کے حالات میں انہوں نے صبر اور یقین کو تھاما رکھا اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے مدد نازل فرمائی۔ اسی طرح آج اگر آپ آزمائش میں ہیں تو یقین رکھیے کہ آپ کے لیے بھی راستے کھل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تنگی کو برکت میں، آپ کی بیماری کو مغفرت میں، آپ کی تنہائی کو قربت میں اور آپ کی دیر سے قبول ہونے والی دعا کو بہترین عطا میں بدل سکتے ہیں۔ اس دوران اپنے دل کی ہر بات اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیجئے، تنہائی میں بیٹھ کر روئیے، اپنے گناہوں کا اعتراف کیجئے، اپنی کمزوریوں کو مان لیجئے اور سچے دل سے معافی مانگیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ جب دل بے چین ہو تو اس کا علاج ذکر ہے، جب حالات تنگ ہوں تو اس کا سہارا دعا ہے۔ اپنے روزے، اپنی نماز، اپنی نفل اور تہجد کو تھامے رکھیے، چاہے کم پڑھیں مگر سچے دل سے پڑھیں، چاہے چھوٹی دعا کریں مگر یقین کے ساتھ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کا پھل اسی وقت اور اسی صورت میں عطا کرے گا جو آپ کے لیے سب سے بہترین اور مبارک ہوگا۔ یاد رکھیے، صبر، توکل اور اللہ کی یاد ہی مومن کی اصلی طاقت ہے۔ جب یہ پانچوں پریشانیاں ایک ساتھ آتی ہیں تو سمجھ لیجئے کہ رحمت کا دروازہ کھلنے والا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی تنہائی سکون میں بدلے گی، آپ کی بے چینی اطمینان میں، آپ کے آنسو مغفرت میں اور آپ کا صبر کامیابی میں۔ جلد ہی آپ محسوس کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بے حد قریب ہے، آپ کی ہر دعا سن رہا ہے اور ہر مشکل کو آسان کرنے کے لیے راستے تیار کر رہا ہے۔ آئیے اب اپنے ہاتھ اٹھائیے، آنکھیں بند کریں اور دعا کریں، یا اللہ اس پاک رمضان کے صدقے ہماری تمام پریشانیاں دور فرما، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں راحت عطا فرما، ہمارے بھائیوں اور بہنوں کی مدد فرما، تنہائی میں سکون دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور ہمیں اپنے قریب کر لے، آمین۔
میرے پیارے ناظرین، اگر آپ کو اس پیغام سے دل اور روح کو سکون ملا ہو تو کمنٹ میں آمین لکھیے اور اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں تک ضرور پہنچائیے تاکہ اور بھی ٹوٹے ہوئے دلوں کو راحت مل سکے۔ اور اپنے روحانی سفر کو مضبوط بنانے کے لیے ہمارے چینل عمل اور وظائف کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ یہاں آپ کو روزانہ روحانی موضوع، عمل اور دعاؤں کے وظائف ملیں گے جو آپ کی زندگی میں سکون اور برکت لائیں گے۔